वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं इफ्तिखार फिरदौस साहब से और हम उनसे बात कर रहे हैं पारा चिनार में जो कशीदगी है उस पर। जी इफ्तिखार साहब, सर आपने बार बार ये कहा कि हुकूमत अपने फैसले इम्प्लीमेंट नहीं करवा पा रही, कैपेसिटी नहीं रही। सर क्या आप जब ये बात करते हैं तो ये कोई हम इस वक्त कहें कि कोई लार्जर इशू है रियासत का कि कैपेसिटी कमज़ोर पड़ गई है, या कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है इसकी कोई कमज़ोरियां हैं, तवज्जो नहीं दे पा रहे जिसकी वजह से आप ये बात कर रहे हैं? देखिए आरिफा साहिबा, एक चीज़ तो बहुत क्लियर है कि जो कुरम के मसाइल हैं वो सिर्फ कुरम के नहीं हैं। अगर हम उनके 5-6 पहलू से जो है वो देख लें तो उसमें 3-4 ऐसे होंगे जो लोकल हैं, बाकी ये फॉरेन पॉलिसी इशू से जो है वो रिलेटेड है। फेडरल गवर्नमेंट भी कतराती है इस पे बात करने से और सूबाई हुकूमत भी कतराती है। कुरम का इशू जो है ये एक फुटबॉल की तरफ बन गया है जो दो गवर्नमेंट्स एक दूसरे की तरफ जो है वो फेंकते रहते हैं और लार्जर पॉलिटिकल इंटरेस्ट में एक दूसरे को जो है वो क्रिटिसाइज करते रहते हैं। लेकिन सच्ची बात यह है कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या इंस्टीट्यूशन एक फिरकावाराना जंग में जो है वो हिस्सा नहीं बनना चाहता, क्योंकि वो ये क्या समझते हैं कि बेसिकली इल्ज़ाम जो है वो आयद हो जाएगा किसी एक पार्टी की हेल्प करने पर। अब ये एक प्रॉब्लम है क्योंकि गवर्नमेंट सिस्टम जो होते हैं नहीं है। अब लैंड रिफॉर्म्स के बारे में हमें बार बार जो है ये बात की जाती है कि लैंड रिफॉर्म्स की वजह से जो है यहाँ पर प्रॉब्लम्स जो है वो बने हुए हैं। अगर लैंड रिफॉर्म्स का इशू जो है वो होता तो कुरम को 8 हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया और जो उसमें कंटेंशियस पॉइंट्स हैं, अभी भी आपने बैरिस्टर सैफ का भी एक क्लिप जो है वो सुनाया जिसमें वो कह रहे हैं कि वो इलाके जो कंटेंशियस हैं जिसमें खतरा है वहां पर कर्फ्यू जो है वो इम्पोज कर दिया गया है। उन एरियाज की जो डिजिटलाइजेशन थी ऑफ लैंड सेटलमेंट वो कंप्लीट हो चुकी है आज से 16 महीने जो है वो पहले, लेकिन गवर्नमेंट उसको भी इम्प्लीमेंट नहीं कर सकी। और वो इसलिए इम्प्लीमेंट नहीं कर सकी बिकॉज दे थिंक कि इसकी वजह से एक लार्जर प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट किया जाएगा, तो लिहाजा इसे दूर ही रहना चाहिए और इसको आहिस्ता आहिस्ता हैंडल जो है वो किया जाना चाहिए। अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे ये उठता है कि जब गवर्नमेंट की कैपेसिटी नहीं बचती तो कौन होगा जो यहाँ पर सिचुएशन को जो है वो कंट्रोल कर सके। उसका एक बहुत बड़ा चंक जो है आपके जो सिक्योरिटी और जुडिशियल प्रोसेस है उसके ऊपर आकर जो है वो चलता है। ये सारे लैंड रिफॉर्म्स के केसेस कोर्ट्स में फंसे हुए हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली स्टेट की जो पैरालिसिस है इस एरिया के अंदर न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स, और ये सिर्फ कुरम के अंदर नहीं है बल्कि पूरे एरिया के अंदर है। कुरम के अंदर जो है वो लैंड रिफॉर्म्स इसलिए बड़ी जंग का जो है इख्तियार कर लेते हैं क्योंकि वहां के सिस्टम्स जो है वो टोटली डिफरेंट है। उसमें सिर्फ लोकल स्टेक होल्डर्स नहीं है बल्कि इंटरनेशनल स्टेक होल्डर्स भी मौजूद हैं। सर ये इंटरनेशनल स्टेक होल्डर्स कौन है, क्या आप कोई हमें समझा सकते हैं? देखिए आरिफा साहिबा, ये खिता जो कुरम का है और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। इसके जो लैंड रूट्स थे ये किसी ज़माने में अफगानिस्तान के लिए भी इस्तेमाल हुए थे और अफगान तालिबान उसको इस्तेमाल करते थे। और अब जो है एक 2012 के बाद हमने उसमें एक और ट्रेंड देखा जिसमें ज़ैनबियून नामी तंजीम जो है वो मिडल ईस्ट जो सीरियन वॉर थी उसके लिए रिक्रूटमेंट इसमें हो रही थी। अब चूंकि अफगानिस्तान में भी जंग जो है वो ख़त्म हो गई और सीरिया के अंदर भी जंग जो है वो ख़त्म हो गई, तो 2020 के बाद हमने देखा कि यहाँ पर एक नई किस्म की प्रॉक्सी वॉर्स जो है वो शुरू हो गई कि जो रेमनेंट्स थे वो लोग जो वहाँ पर लड़ चुके थे दोनों इलाकों से वापस आकर वो यहाँ पर एक दूसरे के खिलाफ जो है वो लड़ाइयाँ करते थे। जो कमिटीज बनी हुई थी, जो ट्राइबल एल्डर्स थी, यहाँ का जो ट्रेडिशनल मैकेनिज्म था वो दो थे। एक अहले सुन्नत वाले जो एल्डर्स थे 6 कबाइल और दूसरा अंजुमन हुसैनिया था जो दूसरे सेक्ट को रिप्रेजेंट करके वो मिलकर आपस में जो है इस इश्यूज को रिजॉल्व कर लेते थे और चाहे जितनी भी कत्लो गारत होती थी किसी न तरीके से लोकल मैकेनिज्म से जो है उसको रिजॉल्व कर लेते थे। लेकिन फाटा को मर्ज करने के बाद तो वो ट्राइबल एल्डर्स के पास वो ताकत नहीं रही। और जब मैं कहता हूं कि हमारी एक्सपेक्टेशन उनसे यही है कि वो दोबारा इस इशू को जो है वो रिजॉल्व करे, लेकिन स्टेट ने वहां पर वो इंस्टीट्यूशंस नहीं बनाए जो जनरली इस्लामाबाद, लाहौर और पेशावर जैसे शहरों के अंदर जो है वो जस्टिस डिलीवर कर सकें। लिहाजा ना वो सिस्टम पूरा सा जो है वो मर्ज एरिया का बन सका, ना वो पूरे तरीके से ट्राइबल एरिया रह चुका है, और दूसरा एक इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट की जिद में भी जो है वो आ चुका है। अब वहां का अगर लैंड रिफॉर्म्स ले लें, हम मानते हैं कि वहां के प्रॉब्लम्स जो है वो लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड है, लेकिन वो इतने लेयर्स के नीचे जो है वो ढक गए हैं कि स्टेट इस टाइम पर खुद भी जो है कंफ्यूज्ड है कि अब अगर इसको रिजॉल्व किया जाए इस गवर्नेंस इशू को, तो सबसे पहले उनको उन अनासर को एड्रेस करना पड़ेगा जो यहाँ पर नए बन चुके हैं और जो लॉन्ग स्टैंडिंग ऑलमोस्ट 100 साल की हिस्ट्री है उनकी।
تو افتخار صاحب پھر واٹ نیکسٹ، مطلب کہ جو آپ جیسے آپ نے بات کی، مجھے جو سمجھ آیا کہ ایک تو اس کا انٹرنیشنل آپ نے ایکسپلین کر دیا کہ اس کی وجہ سے بھی سچویشن زیادہ کمپلیکیٹ ہو گئی ہے، جو ایلڈرز ہیں ان کا شاید وہ انفلوئنس یا اثر بھی نہیں بچا، دوسری طرف جو مرج ہوا اور اس کے بعد نہ آپ نئے سسٹمز یا ریاست کی جو باقی سیٹلڈ ڈسٹرکٹس کے اندر جو سب ٹریپنگز کہتے ہیں ہم اسٹیٹ کی وہ بھی نہیں آپ لا سکے، تو پھر سر اب کیا واٹ نیکسٹ؟ مسئلہ تو حل کرنا ہے تو ایٹ لیسٹ کوئی رستہ تو دکھائیں اس اسٹیٹ کو یا ریاست کو جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ خود کنفیوزڈ ہیں کہ کیا کریں۔ دیکھیں سب سے بڑی بات جو ہے وہ ٹرسٹ کی ہوتی ہے، جو سٹیزنز اور اسٹیٹ کا ریلیشن شپ جو ہے بنتا ہے وہ ٹرسٹ کے اوپر بنتا ہے۔ اگر گورنمنٹ نے کہا کہ حکومت وقت نے کہا ہے کہ ہم یہاں سے اسلحہ جو ہے ضبط کریں گے، کسی کو مسلح نہیں چھوڑیں گے، تو وہ ہو کے دکھانا چاہیے، لیکن کوپریشن لوکل لیول پر نہیں ہے کہ اسلحہ دیں، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اسلحہ لے کر بھی کوئی ایسی جنگ شروع ہوگی جس میں وہ وکٹمز بنیں گے اور اپنا دفاع نہیں کر سکیں گے۔ اسٹیٹ کو یہ ٹرسٹ جب تک نہیں ملتا، جب تک وہ گورننس کے وہ سسٹمز انٹروڈیوس نہیں کرتا، جب تک وہ بائنڈنگ ٹرسٹ ایشوز کو سالو نہیں کرتا، جب تک کہ جس کے ذریعے لوکل جسٹس سسٹم، لوکل سیکیورٹی سسٹم، بارڈر مینجمنٹ سب کے سب جو ہے وہ سٹیزنز کے مفاد میں ان کو نظر بھی آئے اور وہ اس پہ یقین بھی کریں، تب تک تو بہت مشکل ہے۔ یہاں پر تو سچویشن یہ ہے کہ ابھی آپ نے پرائم منسٹر کی جو ہے وہ کلپ چلائی جس میں وہ کے پی گورنمنٹ کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، اور پھر کے پی گورنمنٹ نے جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کو کرٹیسائز کر رہے ہیں۔ اگر تو یہ دونوں آپس میں ہی جو ہے وہ لگے رہیں گے تو جو سٹیزن اسٹیٹ ریلیشن شپ ہے مجھے تو وہ ٹھیک ہوتے ہوئے نظر نہیں آتا، تو کرم جیسے کانفلکٹ جو ہے وہ ختم نہیں ہوں گے جب تک آپ وہ لوکل پولیٹیکل ڈائنامکس کو سیدھا نہیں کریں گے۔ بالکل صحیح سر، ہمیں مشتاق یوسف زئی صاحب نے بھی جوائن، سینئر صحافی ہیں، بہت گہری نظر رکھتے ہیں ان سب معاملات پہ۔ ویلکم ٹو دی شو مشتاق صاحب۔ جی مشتاق صاحب، ہم بات کر رہے تھے کرم کے جو ایشوز ہیں، تو سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو آج سامان بھیجا ہے حکومت نے، یہ کیا ایک ون آف انسیڈنٹ ہے یا حکومت اب نے یہ انشور کر لیا ہے کہ یہ سڑک کھل گئی ہے اور سامان جو ہے وہ آتا جاتا رہے گا جیسے لوگوں کو ضرورت ہوگی؟ جی بہت شکریہ۔ میرے خیال میں یہ تو ایک عارضی طور پر انہوں نے ایک مسئلے کا حل نکالا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ 5 دن پہلے بھی کانوائے انہوں نے موو کی تھی پراچینار، کیونکہ پراچینار میں اس وقت 7 سالی کی جیسی صورتحال ہے، 1 مہینے سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے اور راستہ بند ہے، خوراک نہیں ہے، وہاں پہ ادویات نہیں ہے، تو لوگ کافی مشکل میں ہے۔ تو حکومت نے پھر یہ فیصلہ کیا کہ ہم ٹرکوں کے ذریعے کانوائے بنائیں گے اور یہ جو خوراکی اجناس سامان ہے، ادویات ہے، یہ ہم بھیجیں گے پراچینار۔ اور پھر ڈپٹی کمشنر بھی وہاں پہ آئے تھے، ان کے اوپر حملہ ہوا، وہ پھر رک گیا۔ تو یہ 5 دن تک یہاں پہ انہوں نے انتظار کیا، اور پھر حکومت اور باقی لوگ وہاں پہ گئے، جرگے کیے اور وارننگ بھی دی، دھمکیاں بھی دی، منت سماجت بھی کی۔ جو لوور کورم میں ہے اور سینٹرل کورم میں جو علاقہ ہے بگن، جہاں پہ یہ مسئلہ ہوا تھا اور کانوائے پہ حملہ ہوا تھا، پھر بعد میں لوگ آئے، ان کے گھروں کو جلایا تھا، تقریباً 450 کے قریب دکانیں، 700 کے قریب گھر جلائے گئے ہیں۔ تو اشتعال تو بہت زیادہ ہے اور دونوں سائڈ پہ ہے، تشی میں بھی ہے، سنم میں بھی ہے، لیکن یہ جو ذمہ داری ہے یا ناکامی ہے یہ دونوں حکومتوں کی ہے، فیڈرل گورنمنٹ کی بھی ہے اور صوبائی حکومت کی بھی ہے، کہ انہوں نے اس کو بہت ہی لائٹ لیا تھا اس وقت۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ حکومت اتنی کمزور ہے کہ خود اپنی رٹ جو ہے وہ وہاں پہ نہیں بار کر سکتی، یعنی یہ جو راستہ ہے پراچینار کا یہ ابھی تک آلموسٹ بند تھا۔ یہ تو انہیں سماجت کی کہ ہم آپ کو کمپنسیٹ کریں گے، جن لوگوں کا نقصان ہوا ہے ان کو پیسے دیں گے، لیکن پہلے یہ آپ جانے دیں۔ تو میرے خیال میں یہ عارضی حل ہے، اور حکومت نے تو اعلان کیا ہے کہ ایپیکس کمیٹی نے کہ چیک پوائنٹس بنائیں گے اور آبزرویشن پوسٹ بنائیں گے، تاکہ یہ جو آمد و رفت ہو رہی ہے، لوگ استعمال کر رہے ہیں سڑک کو، ان کے اوپر حملے نہ ہو، لیکن مشکلات بہت زیادہ ہے ابھی حکومت کو وہاں پہ۔